होता है, बाकी बड़े बच्चे उतने प्यारे नहीं होते। रब्बुल आलमीन ने उसी की मिसाल दे करके फरमाया, वो बच्चा दूध पीता जो माँ को सबसे ज्यादा प्यारा हुआ करता है, फरमाया वो माँ अपनी छाती से बच्चे को दूर करके फेंक देगी उस दिन की हौलनाकी की वजह से। वतादउ कुल्लु ज़ाति हमलिन हमलहा वतरन्नास सुकारा, हर हमला की हमल गिर जाएंगे और दुनिया ऐसी पोजीशन में होगी। वतरन्नास सुकारा, देखने वाला जब लोगों को देखेगा ऐसा लगेगा कि सारे उन्हें शराब पीकर नशा खा लिया है, नशे के अंदर मदहोश हैं। लेकिन फरमाया माहुम बिसुकारा, वो नशा ना होगा, वलाकिन अज़ाबल्लाहि शदीद, अल्लाह का सख्त अज़ाब होगा। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा, अल्लाह के रसूल आपने फरमाया क़यामत का दिन होगा, सारे के सारे बरहना होंगे, मर्द और औरत इकट्ठे होंगे। अम्मा आयशा ने परेशान होकर सवाल किया, अल्लाह के रसूल क्या दोनों इकट्ठे होंगे? आपने फरमाया हाँ इकट्ठे होंगे। फिर परेशान होकर फिर पूछा, अल्लाह के रसूल क्या मर्द और औरत दोनों एक दूसरे को देखते होंगे? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐशा तू भी कमाल करती है। अल्लाह ने नहीं फरमाया माहुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाबुल्लाहि शदीद, लोग दिखने में ऐसे लगेंगे जैसे नशे के अंदर हैं, लेकिन हकीकतन अल्लाह के अजाब की लपेट में होंगे, उनको होश ही नहीं होगी देखने की, अल्लाह का ऐसा सख्त अज़ाब। तो मेरे भाइयों, उस दिन से अल्लाह ने हमें डराया कि उस दिन से डर जाओ। अगर मेरे भाइयों वो इतना कड़ा दिन है, फिर उसके बाद जो सिलसिला शुरू होता है इन सारी परेशानियों के बाद, इस दिन के वकूअ के बाद जो मुजरिमीन के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन सुलूक करने वाला है, उनके खाने, उनके पीने, उनकी ग़िज़ाएं, उनके कपड़े, सारा इंतजाम दोज़ख में मौजूद है। कपड़े भी दोज़ख के अंदर हैं, पानी भी दोज़ख के अंदर है, खाना भी दोज़ख के अंदर है। इसीलिए अल्लाह ने कहा ला यमूतु फीहा वला यहया, दोज़ख एक ऐसी जगह है, ऐसा ठिकाना है, ना वहां जिंदगी है ना वहां मौत है। जिंदगी भी नहीं मौत भी नहीं, हालांकि दोनों में से एक चीज तो होनी चाहिए, या जिंदगी होनी चाहिए या मौत होनी चाहिए, लेकिन अल्लाह ने कहा दोनों नहीं है। इसलिए कि जिंदगी अमूमन आदमी सुख चैन वाली जिंदगी को जिंदगी कहता है। जब आदमी सुखी होता है, कोई पूछता है यार कैसी गुजर रही, कहता है अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मजे में। और जब दुखी होता है, फिर कोई पूछे कि यार सुनाओ यार जमील कैसी गुजर रही है, तो जवाब देता है यार हमारी भी कोई जिंदगी। वो दुख भरी जिंदगी को जिंदगी नहीं कहता है। अल्लाह ने कहा दोज़ख के अंदर जिंदगी नहीं है, यानी जिस सुख और चैन को तुम जिंदगी कहते हो, वो सुख और चैन दोज़ख में हमने नहीं रखा है। और ना उसमें मौत है कि आदमी जब बहुत ज्यादा दुखी होता है, ख्वाहिश करता है काश मैं मर ही जाऊं, मुझ पे मौत आ जाए। अल्लाह कहता है उसको मौत भी नहीं आएगी, ताकि अजाब बरकरार रहे, अजाब बरकरार रहे उस सख्ती के साथ। फरमाया फल्लज़ीना कफरू कुत्तिअत लहुम सियाबुम मिन नार, जो लोग कुफ्र करके रब्बुल आलमीन के पास आएंगे दोज़ख में डाले जाएंगे। रब्बुल आलमीन क्या करेगा? कुत्तिअत लहुम सियाबुम मिन नार। आज आप कपड़े की दुकान पर बैठ कर कहते हैं ये थान दिखाइए, ये थान लाइए, इसमें से इतने मीटर काटिए, इसमें से इतने मीटर काटिए। रब्बुल आलमीन कहता है हम भी दोज़ख में कपड़े के सारे थान खोल के डाल देंगे। कुत्तिअत लहुम सियाबुम मिन नार, फरमाया आग के थान उनके सामने होंगे, उन्हीं में से उनके लिबास काटेंगे और उसी आग के लिबास को उनके जिस्म पर लपेट देंगे। और बाज को इतना अजाब, अल्लाह के रसूल से सहाबा किराम ने पूछा, अल्लाह के रसूल आपके चचा अबू तालिब ने आपकी बड़ी खिदमत की है, बड़ी खिदमत की है, बड़ी मोहब्बत आपसे किया करता था, क्या आपकी मोहब्बत आपकी खिदमत कोई फायदा उसे देगी? आपने फरमाया हाँ जरूर फायदा देगी। इतना फायदा होगा कि मेरे चचा को सबसे हल्का अजाब होगा। कैसा अजाब? दोज़ख के जूते रब्बुल आलमीन पहनाएगा, यगली दिमागहु कगलिल हमीम। जूते दोज़ख के पांवों के नीचे होंगे, दिमाग सर के अंदर, खोपड़ी के अंदर दिमाग भेजा मगज ऐसे खौलेगा जैसे चूल्हे पर रखी हुई हंडिया के अंदर पानी खौलता है। यगली दिमागहु कगलिल हमीम, वो ये समझेगा दुनिया में इस आखिरत में सबसे सख्त अजाब मुझे दिया जा रहा है, सबसे सख्त। ये है क्या? सबसे हल्का अजाब है। मेरे भाइयों, दोज़ख में कपड़े भी हैं, दोज़ख में खाने भी हैं।
ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصۃ وعذابا الیما۔ اے انسانو، تمہارے گلے میں ڈالنے کو توق بھی ہیں، پاؤں میں ڈالنے کو بیڑیاں بھی ہیں، اور گلے میں اٹک جانے والے کھانے بھی ہیں۔ اور جب انسان کھانا کھاتا ہے، بوٹی اٹک جائے، ہڈی پھنس جائے، نوالا پھنس جائے، اوپر کا سانس اوپر، نیچے کا سانس نیچے، تو انسان پانی مانگتا ہے۔ فرمایا جب وہ کھانا حلق سے نیچے نہیں اترے گا، گلے میں پھنسے گا، پانی مانگے گا، یغاثوا بماء کالمہل، ہم پانی دیں گے ایسا پانی جیسے تیل کے نیچے میل بیٹھا ہوتا ہے وہ پانی، اور گرم اتنا کہ یشوی الوجوہ، وہ گلاس اس کے چہرے کے قریب آئے گا، چہرہ بھن کر کباب ہو جائے گا، پی نہ سکے گا۔ ثم صبوا فوق راسہ من الحمیم، فرمایا وہ گرم پانی کھولتا ہوا اس کے سر پہ ہم ڈالیں گے، یسحر بہ ما فی بطونہم والجلود، وہ پانی جب سر پہ پڑے گا، فرمایا دماغ کو پگھلاتا ہوا، گلے کو چیرتا ہوا، انتڑیوں کو پھاڑتا ہوا باہر نکل جائے گا، والجلود جو اوپر سے گرے گا چمڑی ادھیڑ کے رکھ دے گا، ایک چمڑی ادھر جائے گی، بدلناکم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب، ایک چمڑی ادھڑے گی ہم دوسری چڑھا دیں گے، وہ ادھڑ جائے گی تیسری چڑھا دیں گے۔ یہ چمڑی کا بھی بڑا عجیب سسٹم ہے جو رب العالمین نے، یہ ڈاکٹروں سے پوچھئے، یہ جو انسان کے جسم میں درد محسوس کرنے والے جو خلیے اور نسیں ہیں نا، یہ صرف جلد کے اندر ہوتے ہیں، گوشت میں نہیں ہوتے۔ آپ نے کبھی انجیکشن لگوایا ہو تو آپ کو پتہ ہوگا، جب سوئی اوپر کی کھال کو پار کرتی ہے اس وقت تو درد ہوتا ہے، جب اندر چلی جاتی ہے پھر درد نہیں ہوتا۔ درد محسوس کرنے والے جو خلیے ہیں وہ ہماری کھال میں اللہ رب العالمین نے جال کی شکل میں بچھا دیے، اور اللہ نے فرمایا، حکمت بھی اللہ نے یہی بتلائی کہ دوسری جلد کیوں چڑھائیں گے، لیذوقوا العذاب، دوسری چمڑی اس لیے چڑھائیں گے لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب چکھنے کا جو سلسلہ ہے وہ بند نہ ہو۔ ایک کھال اترے گی تو پھر دوسری چڑھائیں گے تاکہ پھر اس کو تکلیف، وہ اترے گی تو تیسری چڑھائیں گے تاکہ پھر اس کو تکلیف۔ تو میرے بھائیو، اس دن سے اللہ رب العالمین نے مختلف زاویوں سے ہمیں، اللہ رب العالمین نے مختلف زاویوں سے ہمیں ڈرایا ہے کہ اس کسی بھی شکل میں ہم اس دن سے ڈریں، اللہ کا خوف پیدا کریں، اور خوف پیدا کرتے ہوئے اپنے رب کو پہچانیں، اپنے رب کو پہچانیں، اس کا کہا مانیں، اس کی بات مانیں، اس کے بندے بن کر زندگی گزاریں۔ ارے وہ ہمارا مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے، اس کا دیا ہم پیتے ہیں، اس کا دیا ہم کھاتے ہیں، اس کا دیا ہم پہنتے ہیں، ارے اسی کے فضل سے ہم جیتے ہیں، ارے اسی کے فضل سے آج بولتے ہیں، اسی کے فضل سے آج سنتے ہیں، اسی کے فضل سے آج دیکھتے ہیں، اسی کے فضل سے آج ہمارے ہاتھ پاؤں سلامت ہے۔ اگر اسی کو ہم نے ناراض کر دیا، وہی ہم سے روٹھ گیا جو سب کا داتا ہے، جو یہ سب نعمتیں دیتا ہے، اسی کو ہم نے ناراض کر دیا، وہی ہم سے روٹ گیا، تو ہمارے پلے کیا رہے گا، ہمارے پلے کیا رہے گا؟ میرے بھائیو، وہ ایسا طاقت والا ہے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، اللہ کے رسول، میں آخری لمحات جو اللہ کے رسول نے اس دنیا میں گزارے ہیں، اس وقت میں آپ کے ساتھ تھی، آپ کا سر مبارک میری چھاتی کے ساتھ تھا، میں نے ایسے روکا ہوا تھا، میں ان لمحات میں آپ کے ساتھ تھی۔ اللہ کے رسول بار بار پانی میں، ٹھنڈے پانی میں ہاتھ ڈالتے، اپنے چہرے پر پھیرتے، اس بخار کی تپش کی وجہ سے چہرے پر پھیرتے، اور بار بار یہ کلمات زبان پر لاتے، اللہم اعنی علی سکرات الموت وغمرات الموت، اے اللہ میں تیرا کمزور اور ناتواں بندہ ہوں، موت کی سختیاں، یہ موت کی شدت میں برداشت نہیں کر سکتا، اللہ اس سختی اور شدت کو برداشت کرنے کی اعنی، مجھ میں ہمت اور قوت اور طاقت پیدا فرما۔ میرے بھائیو، اللہ کا رسول بھی اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا رسول اللہ سے ڈرتا ہے، اور ہم کچھ نہ ہو کر نہیں ڈرتے، وہ سب کچھ ہو کر، اللہ کا پیغمبر ہو کر، اللہ کا قریبی ہو کر، اللہ کا برگزیدہ ہو کر، جس پر رسالت اور نبوت کا آخری تاج اللہ نے اس کے سر پہ رکھا ہے، وہ اللہ سے اتنا ڈرتا ہے، اور ہم جس کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف ہم نکال کر دنیا میں دندناتے پھر رہے ہیں، یہ بات کچھ سمجھ سے بالاتر ہے۔ تو اللہ نے مختلف زاویوں سے ہمیں ڈرایا، ایک وہ بھی ہے، فرمایا وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات